औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम सलीम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ आप तमाम दोस्तों के दरमियान अपने प्लेटफार्म के ऊपर मुलाकात हो रही है। हमारा जो आज का नुस्खा है ये मरम इंदमाली का नुस्खा है। इंदमाली मरम एक ऐसी बेहतरीन मरम जो फुट रॉड, पाँव की अंगलियों की दरमियानी जगह अगर गल जाए तो इस मरम को 1 से 2 दफ़ा लगाने से ये दुरुस्त हो जाती है। पुराने ज़ख्म भर लाती है। ज़ख्म अगर बालों वाली जगह पे हों तो ठीक होने पर, ज़ख्म ठीक होने पर बाल खुद ब खुद निकल आते हैं। इसके अलावा कंगरीन के बिगड़े हुए जो ज़ख्म होते हैं उनके ऊपर भी इस दवा को लगा सकते हैं। गले सड़े पीप वाले जो ज़ख्म होते हैं उनके लिए एक बेहतरीन किस्म की दवा है। शुगर पेशेंट के जो ज़ख्म होते हैं उनके लिए एक बेहतरीन किस्म की ये दवा है। और अगर शुगर पेशेंट वाले इस दवा को इस्तेमाल करते हैं ज़ख्मों के ऊपर तो उनके अज़ा कटने से बच जाते हैं। नहायत ही सादा और आसान नुस्खा है, घरेलू नुस्खा है, मगर इसके जो रिज़ल्ट हैं वो बड़े बड़े नुस्खों से बहुत बेहतर हैं। इस नुस्खे को अपने मतब की जीनत बनाएं मेरे वो दोस्त जो मतब करते हैं और ख़िदमत खलक करें, इंसानियत की दुआएं लें। एक बेहतरीन किस्म का नुस्खा जो है आज अपने प्लेटफार्म के ऊपर आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहा हूँ। इस नुस्खे के अंदर जो अज़ा शामिल हैं उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे जो चैनल है यूट्यूब के ऊपर इस वक्त 3 चैनल हैं आप दोस्तों की खिदमत कर रहे हैं, जिनमें सलीम दवाखाना बुलवाल है, कमाल हिकमत चैनल है और अनमोल तिब्बी नुस्खे शामिल है। आपसे गुजारिश है कि तीनों चैनल का विजिट करें। चैनल अगर आपको पसंद आते हैं तो चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और सी फास्ट पे कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सकें। हमारा मकसद अल्लाह पाक के दिए हुए इल्म में से आप दोस्तों को आसानियाँ देना है, आप दोस्तों की खिदमत करना है, आप दोस्तों को तिब की तरफ लाना, एक बेहतरीन किस्म के नुस्खा जात से नवाजना, ऐसे नुस्खा जात देना जो बनाने में आसान हो, अफादियत में मौसर हों और मुजरब रिजल्ट रखते हों, आपका पैसा और वक्त ज़ाया ना हो। हमारी कोशिश होती है कि जो नौ अमूज़ तलबा हैं तिब के, वो जब अपने मतब के ऊपर हमारे नुस्खा जात बनाएं तो उनको शर्मिंदगी का सामना ना हो। हमारी कोशिश होती है कि ऐसे रिजल्टेबल नुस्खा जात आपको दिए जाएं जो अपनी अफादियत मनवा चुके हों और अपने असरात में कामल हों। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का एहसान है कि आप दोस्तों की फ़ोन कॉल्स, तारीफ़ें, आपके मैसेज इस बात का सबूत हैं कि हमारे शेयर करदा नुस्खा जात जो हैं वो मौसर भी हैं, मुफीद भी हैं और मुजरब भी हैं। बहुत से तलबा जो अपना मतब चला रहे हैं वहाँ पे हमारा शेयर करदा नुस्खा जात जो हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। हमारा मकसद अल्लाह पाक के दिए हुए इल्म में से आप दोस्तों को आसानियाँ तकसीम करना। अपने नुस्खे की तरफ आते हैं तो इस नुस्खे के अंदर जो अज़ा शामिल हैं उनमें नारियल खुश्क है, आपने लेना है 125 ग्राम। गंदम के दाने लेने हैं आपने 125 ग्राम और देसी घी लेना है आपने 250 ग्राम। अब करना आपने इस तरह है कि जो नारियल है और गंदम है इनको आपने कूट लेना है, मोटा मोटा कूट लेना है अच्छी तरह, और देसी घी को आपने खूब गर्म करना है कढ़ाई में। जब घी आपका गर्म हो जाए
تو اس میں یہ دونوں جو چیزیں ہیں یہ آپ نے ڈال دینی ہے، اور جوش آنا جب شروع ہو جائے کڑھائی میں تو آگ آپ نے نرم کر دینی ہے، ہلکی کر دینی ہے، تیز آگ جو ہے وہ آپ نے نہیں رکھنی، ہلکی آنچ کر دینی ہے آپ نے۔ جب دونوں ادویات ڈارک براؤن ہو جائیں اس وقت تک آپ نے پکا دیے۔ احتیاط یہ کرنی ہے کہ دونوں ادویات جل نہ جائیں، کوئلہ نہ بن جائیں۔ جب ڈارک براؤن ہو جائے تو آگ آپ نے بند کر دے دیا ہے اور کڑاہی کو آگ سے اتار لینا ہے، اور ڈنڈے کی مدد سے آپ نے گھوٹنا ہے، اس کو اتنی گھوٹنا ہے ان ادویات کو کہ وہ مرم کی شکل میں آ جائے، مرم بن جائے، تو آپ کی جو دوا ہے یہ تیار ہے۔ اب آپ اس کو متاثرہ جگہ پر انگلی کی مدد سے دن میں 1 سے 2 بار لگائیں۔ اگر زخم زیادہ ہو اور مکھی کا موسم ہو تو آپ اوپر ہلکی سی پٹی بھی کر سکتے ہیں، متاثرہ جگہ پہ متاثرہ زخم کے اوپر لگا کے مرہم اوپر پٹی لپیٹ سکتے ہیں۔ یہ جو مرہم ہے جیسا کہ آپ کو بتایا ہے کہ پاؤں کی انگلیوں کے درمیان جو درمیانی جگہ جو گل جاتی ہے، سردیوں میں خاص طور پر یہ جگہ گلتی ہے، یا ایسے لوگوں کی یہ درمیانی جگہ گل جاتی ہیں، چاہے وہ ہاتھ کی انگلیوں کے درمیانی جگہ ہو یا پاؤں کی درمیانی انگلیوں درمیانی حصہ ہو انگلیوں کا، جن کا کام پانی میں زیادہ دیر رہنا ہوتا ہے، ان کی آپ نے عموماً دیکھا ہوگا کہ درمیان والی جو جگہ ہے وہاں پہ سوزش زخم بن جاتے ہیں۔ تو یہ مرہم جو ہے وہاں پر آپ لگائیں، 2 سے 3 دن میں اس دوا سے ان زخموں کے اوپر اس دوا کا آپ کو رزلٹ ملے گا انشاءاللہ تعالی، اور بہترین قسم کا آپ کو رزلٹ ملے گا۔ اس کے علاوہ ہر زخم کے اوپر اس مرہم کو آپ لگا سکتے ہیں، ایسی جگہ جیسا کہ بال ہیں سر میں یا جسم کے کسی اور حصے پہ، وہاں پہ زخم ہو جاتے ہیں تو آپ اس مرہم کو لگاتے ہیں، تو اس مرہم کے لگانے سے نہ صرف وہ زخم ٹھیک ہوں گے بلکہ کئی بار ایسا دیکھا گیا ہے کہ متاثرہ جگہ پہ بال ختم ہو جاتے ہیں، اس مرہم سے آپ کے بال بھی ختم نہیں ہوں گے اور زخم بھی آپ کا خشک ہو جائے گا، اور جب زخم خشک ہوگا تو بال دوبارہ اس جگہ پہ واپس آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ یہ ہر قسم کے زخم کے اوپر اس مرہم کو آپ لگا سکتے ہیں، انتہائی مفید و مجرب رزلٹیبل یہ نسخہ ہے، گندے سے گندے زخم کو بڑی جلدی یہ مرہم بھر لاتی ہے اور بہترین قسم کے اپنے اثرات رکھتی ہے۔ مکمل فوائد انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے ملیں گے۔ آپ اس نسخے کو ایک بار بنائیں، استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں۔ آپ کے فیڈ بیک ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمیں مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا، وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔